अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, ये वो घड़ी है कि जब हम सबको एक होकर इत्तेफाक से आगे बढ़ना है और सैलाब से मुतासरा लोगों की मदद करनी है। ये मदद सिर्फ उनकी रेस्क्यू की हद तक या रिलीफ की हद तक महदूद नहीं होनी है, बल्कि ये रिलीफ, ये कोशिश, ये तमाम तर सपोर्ट उस वक्त तक जारी रखनी है कि जब तक लोग अपने घरों में वापस नहीं लौट जाते। हमने कल देखा कि स्वात की क्या सूरत हाल थी। हमने मुल्क के दीगर हिस्सों के जो मामलात थे, जो वहाँ के विजुअल्स थे, वो भी आपके सामने टेलीविज़न स्क्रीन्स पर आपने देखे। जनूबी पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और तकरीबन अंदाजे के मुताबिक कहा जा रहा है कि 3 करोड़ लोग ऐसे हैं कि जो इससे मुतासिर हुए हैं। तकरीबन 1000 के करीब लोग अब तक अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। जो माली नुकसान है वो अलहदा से है, और कहा यह जा रहा है कि इस दफ़ा जो ये फ्लड है, जो इस दफ़ा ये तबाही है, ये सन 2010 के फ्लड से ज़्यादा है। और अभी ये सिलसिला रुका नहीं है। मैं उसकी वजह आपको बयान कर दूं मुख्तसरन। वजह कुछ यूँ है कि जो जनूबी पंजाब में और बलूचिस्तान में अब तक नुकसान हुआ है, जो तबाही के मनाजिर हमें देखने को मिले हैं, इसमें बारिशों का पानी भी शामिल था। और बहुत से इलाके तो इजाफी बारिश होने की वजह से उसमें सैलाबी कैफियत थी। जैसा कि जो जनूबी पंजाब के इलाके हैं, DI खान है, इसके अलावा राजनपुर है, रुझान है, इन इलाकों में बारिशी पानी था जो कि कोहे सुलेमान से बारिशों के नतीजे में जब ये पानी नीचे ज़मीनी इलाकों में आया, और ये वो तमाम इलाके हैं जो कोहे सुलेमान के साथ मौजूद हैं। और यही पहाड़ी सिलसिला दूसरी तरफ बलूचिस्तान और डेरा मुराद जमाली में भी जाता है। अब जो दरियाए सिंध के बाएं जानिब इलाके हैं सारे, जिसमें आप देखिए कोट अद्दू है, मुजफ्फरगढ़ है और दीगर इलाके हैं, ये वो इलाके हैं जो दरियाए सिंध से 2010 में मुतासिर हुए थे। और तब भी सूरत हाल ऐसी ही थी कि मामला पहले शुरू हुआ शुमाली इलाका जात से, फिर उसके बाद आगे बढ़ता हुआ मियाँ वाली के बाद आगे फिर जनूबी पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान तक पहुंचा। और ये पानी, ये सैलाबी रेला अभी इन इलाकों से गुजरना है। तो लिहाजा जहाँ पर बंद पहले ही कमज़ोर हैं, जहाँ पर पहले ही हमने देखा है कि बहुत सी जगहों पे ब्रीचेस भी हैं, वहाँ से जब ये गुजरेगा तो हमें सबको अपने रब से दुआ भी करनी है कि ये वक्त खैर खैरियत से गुजर जाए, क्योंकि ख़दशा यही है कि नुकसान मज़ीद भी हो सकता है। फ्लड रिलीफ एक्टिविटीज़ पूरे मुल्क में जारी हैं। NGOs अपना काम कर रही हैं, और NGOs की तरफ से यकीनन हमेशा की तरह इस दफ़ा भी, जब हमने देखा था 2005 के ज़लज़ले में उन्होंने जो किरदार अदा किया मिसाली था, पूरी दुनिया ने सराहा। फिर इसी तरह से सन 2010 में भी ऐसा हुआ, और अब भी यही तंजीमें अपना काम कर रही हैं। लेकिन सवाल हर मरतबा यही पूछा जाता है कि क्या ये सिर्फ फलाही तंजीमें ही करती रहेंगी, और जो सियासतदान हैं वो जाएंगे, जाकर इलाकों का दौरा करेंगे, वहाँ पर जिस तरह कल शहबाज शरीफ साहब की ये वीडियो हमने देखी, इमरान खान साहब की देखी कि हेलीकॉप्टर पे से जायज़ा लिया गया, फिर वहीं से इमदाद नीचे लोगों के लिए ऊपर से हेली से ही फेंकी गई। फिर आज भी मुराद अली शाह साहब और शहबाज शरीफ साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब, खुर्रम दस्तगीर खान साहब भी साथ थे, जाकर मुतासरा इलाकों का दौरा किया गया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जब ये VVIPs, जब ये पॉलिटिकल लीडरशिप पहुँचती है इन इलाकों में, तो उस दिन होता क्या है, उस दिन जितनी भी एडमिनिस्ट्रेशन है वो सारी एडमिनिस्ट्रेशन वेलकम करने पर मसरूफ़ होती है, इंतज़ामात में मसरूफ़ होती है, और उस दिन एक दिन आपका सारा उसी में सर्फ हो जाता है, वक्त ज़ाया हो जाता है, बर्बाद हो जाता है, जबकि वही वक्त सर्फ होना चाहिए लोगों को रेस्क्यू और रिलीफ पहुंचाने में। आज के प्रोग्राम में जी हम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजज़ियाकार ज़ैगम खान साहब ने। ज़ैगम खान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन किया सीनियर एनालिस्ट मुबशर बुखारी साहब ने। मुबशर बुखारी साहब, आपके बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस इन द शो टुनाइट। सबसे पहले ज़ैगम खान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, ये बताइएगा, जो सैलाब की सूरत हाल है और जो दिन ब दिन बिगड़ती हुई हमें नज़र आ रही है, और मैंने भी जैसे कि प्रोग्राम के इब्तिदाई में बताया कि आने वाले दिन हमारे लिए मज़ीद क्रूशल हैं, क्या समझते हैं आप कि हमारी जो लीडरशिप है वो अपना काम सही से कर रही है? हमारे जो इदारे हैं, जो जिनका काम ही ये है, जैसे कि NDMA, वो भी अपना काम सही से कर रहा है? क्योंकि तनकीद तो इस दफ़ा भी हो रही है, और आपकी नज़र में क्या ये तनकीद बराए तनकीद है, या वाकई जेन्युइनली ये खामियां अब भी मौजूद हैं और ये इदारे अब भी नाकाम रहे हैं? शुक्रिया अली मुमताज़ साहब, आपने बिल्कुल ठीक कहा, और उसमें कुछ इजाफा ही किया जा सकता है, कमी नहीं की जा सकती।
अभी ये मामला थमा नहीं है, पूरी तबाही मुकम्मल नहीं हुई, लेकिन जो अभी तक हो चुका है वो भी तारीखी है। शायद पाकिस्तानी तारीख का ये सबसे बड़ा, जिसको नेचुरल कहते हैं डिज़ास्टर, अगरचे ये डिज़ास्टर इतने नेचुरल नहीं होते, आप इसको समझ सकते हैं। जानी लिहाज से ये बात बिल्कुल ठीक है कि 2005 का जो कश्मीरी ज़लज़ला था उसने ज़्यादा लोगों की जान ली थी, लेकिन माली लिहाज से, लोगों की ज़िंदगियों पर असर डालने के लिहाज से, उनके घरों को तबाह करने के लिहाज से, पाकिस्तान की मईशत पर असरअंदाज होने के लिहाज से ये तबाही कहीं ज़्यादा बड़ी है। 2005 से भी और 2010 के सैलाब से तो कोई मुकाबला ही नहीं है। उससे तो वाज़े तौर पे लग रहा है कि इसका स्केल भी बड़ा है और इससे पड़ने वाले असरात भी बड़े हैं। अब कि क्या हम, हमारे इदारे, हमारे रहनुमा, हमारी पार्टियां, इसको कहते हैं अंग्रेजी में कि हैव द रिजन टू द ओकेजन, क्या वो इस चैलेंज के मुकाबले में खड़े होने में कामयाब हुए हैं? देखिए, जो डिजास्टर का जवाब दिया जाता है उसमें 4 लफ्ज यूज होते हैं। आप उसको देख लें तो हम फिर जवाब दे सकते हैं इस बात का कैसा हुआ है या नहीं। पहली बात है रेस्क्यू, कि जब लोग मर रहे हैं, मुसीबत में हैं, फंसे हैं, घिरे हुए हैं सैलाब में, तो क्या उनको वक्त पर बचाया गया? ऐसा नहीं हुआ। बहुत वक्त ज़ाय हुआ, फौज को बहुत देर बाद बुलाया गया, हमारी तवज्जो बहुत देर बाद गई, सियासतदानों ने इस पर बहुत देर में गुफ्तगू करना शुरू की, मीडिया ने बहुत देर से तवज्जो दी। नंबर 2, रिलीफ, कि वो लोग जो इस मुसीबत में हैं, जिनके घर बह गए, खाने पीने की चीज़ें बह गईं, क्या उनको खाना मिल रहा है? क्या उनको शेल्टर दिया गया है? क्या उनके पास दवाई पहुंचाई गई है? क्या बच्चों का दूध पहुंचा है? क्या ख़वातीन की ज़रूरियात की चीज़ें पहुंची हैं? क्या टॉयलेट्स बनाने की कोशिश की गई है? अभी तक जो कुछ मुमकिन था, स्केल को तो छोड़ दीजिए ना, ज़ाहिर है वो तो बहुत बड़ा स्केल है, लेकिन हमारे अपने वसाइल के साथ इतनी देर में जो मुमकिन था उसका अशर शीर भी अभी तक नहीं हो सका। तीसरी चीज़ क्या है? रिकवरी, जो बाद में आएगी, कि क्या हम इन सब लोगों की मदद कर पाएंगे कि वो अपनी ज़िंदगियां बहाल कर सकें। ये लोग जिनकी भैंसें मर चुकी हैं, पूरी पूरी फैमिली एक दो भैंस पे गुजारा कर रही थी, 1 एकड़ की फसल थी वो बह चुकी है, अब बीज भी नहीं है, जो कुछ था वो बह गया है। क्या हम कर पाएंगे? अगर पहली 2 चीज़ें नहीं कर पाए तो इस पर भी सवाल है कि कितनी अच्छी उस पर प्लानिंग होगी। और चौथी चीज़ जो अलग होती है, जो 2005 में ही हमें समझ आनी जानी चाहिए थी, वो है प्रिपेयर्डनेस। एग्जैक्टली। कि हम कौमी तौर पर ऐसे साने के लिए कितने तैयार हैं, जबकि हमें मालूम है कि पाकिस्तान में ऐसे सानहात आते हैं, हमारे सामने ही, हमारे हालिया ही तारीख में आए हैं, ज़लज़ले भी आए हैं, सैलाब भी आए हैं, अब ख़तरा बढ़ गया है। तो अगर पहली तीनों चीज़ें हम मौसर तौर पे नहीं कर पाए तो इसका मतलब है हम प्रिपेयर्ड भी नहीं हैं। जो सबसे दुख की बात है मेरा ख्याल है हमारे लिए, कि पाकिस्तान की जो कौमी क़यादत है, जिनकी तरफ पूरा मुल्क देखता है, करोड़ों लोग जिनके पीछे हैं, जवानों के जज्बात हैं जिनके साथ, जो अपने आप को किसी जमात का टाइगर कहते हैं, किसी का ज्याला कहते हैं, किसी का मतवाला कहते हैं, इनके लिए जलसों में निकलते हैं, इन्हें सर पे आंखों पे बिठाते हैं, क्या उनकी पहली तवज्जो इस बहरान पे रही है? क्या उन्होंने लोगों को एतमाद दिया है? क्या वो लोगों के दरमियान में गए हैं? क्या उन्होंने लोगों की आंसू पूछे हैं? क्या उन्होंने इस वक्त पाकिस्तान को एक कौम समझकर एक कौम बनाने की कोशिश की है? उसमें भी हमारी क़यादत, हमारी सियासी जमातें भी नाकाम होती हुई नजर आ रही हैं। तो अगर स्कोर कार्ड आप देखें तो अभी तक 100 नंबर में से मेरे ख्याल है 10 नंबर देना भी बहुत मुश्किल लगता है। ठीक, मुबश्शिर साहब आपकी तरफ आते हैं, अपने ज़ैम खान साहब की राय सुनी। स्टेट ऑफ प्रिपेयर्डनेस पे आपकी क्या राय है कि क्या ये डेविस्टेशन का स्केल ही इतना है कि इसके लिए पहले से जितनी भी तैयारी कर ली जाती वो कम थी, या तैयारी हुई ही नहीं और हमने बस अब रिएक्शन में भाग दौड़ हाथ पैर मारना शुरू किए हैं और इससे पहले हमने प्रोएक्टिवली कुछ नहीं किया? देखिए, हमारा एक मिजाज बन चुका है बहसीयत कौम, कि जब मुसीबत हम पे आएगी तो तब देखेंगे, और उसमें भी हम खुद नहीं देखेंगे,
بلکہ ہم دیکھیں گے انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف، آپ نے فرمایا این جی اوز کی طرف اور ویلفیئر آرگنائزیشنز کی طرف. ہماری جو ریاستی مشینری ہے، ہم نے تو یہی دیکھا جتنا عرصہ سے ہم فیلڈ میں ہیں یا بحیثیت شہری آبزرو کر رہے ہیں کہ مصیبت آتی ہے، اس میں کچھ آپ فوٹو شوٹس کر لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ انٹرنیشنل کمیونٹی کو امداد کا کہتے ہیں، اور پھر آتی ہے جیسے 2005 کے زلزلے میں ہوا، 24 گھنٹے تک پوری قوم کو پتہ نہیں ہوا کیا تھا. اس کے بعد سڈنلی جب خبریں آنی شروع ہوئیں اور پھر ہمیں یہاں تک کہ ریسکیو کے لیے ہمارے کچھ جو ویلفیئر آرگنائزیشنز، کچھ مذہبی تنظیمیں، اور پھر اس کے بعد چنوک ہم نے امریکہ سے طلب کیے چونکہ ہم ان ہائٹس تک نہیں پہنچ سکتے تھے. اس کے بعد جب ان علاقوں کا دورہ کیا گیا تو یہی دیکھا گیا کہ ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ موجود تھی، لیکن جو بہت زیادہ کام کیا وہ این جی اوز نے کیا اور کچھ مذہبی تنظیموں نے کیا، اور ساتھ میں ریاستی ادارے ہمیں کہیں کہیں موجود نظر آئے، وہ بھی اسسٹ کرتے ہوئے. یہی صورتحال 2010 کا جو فلڈ آیا اس میں جو پنجاب کے علاقے تھے، میں ذاتی طور پہ گیا اور وہاں پہ بھی مجھے یہی نظر آیا کہ آرمی کے ساتھ ساتھ جو ہمیں پریزنس نظر آتی تھی وہ این جی اوز کی آتی تھی. لیکن ایک بات کلیئر کر دوں، بہت ساری این جی اوز نے اس میں تھوڑا سا کوئی ایمبیزلمنٹس بھی کی تھی، جی اس لیے سب کی بات نہیں کر رہے. کچھ نہیں کی. لیکن آج کے حالات جو ہیں وہ بڑے مختلف ہیں. اس وقت آپ کے پاس شاید انٹرنیشنل سپورٹ کا لیول وہ نہیں ہے. پھر ہماری ماضی کی حکومتوں نے جو غلطیاں کی وہ یہ کیا کہ یہاں پہ این جی اوز کا کام انتہائی مشکل کر دیا. کئی انٹرنیشنل این جی اوز جو بہت اچھا کام کر رہے تھے، جنہوں نے زلزلے میں اور فلڈ میں بہت اچھا کام کیا، ان کو آپ نے بین کر دیا پاکستان میں کام کرنے سے. کچھ ایسی تنظیمیں جو کام کر رہی تھی جن کو ہم کرٹیسائز بھی کرتے ہیں، بہت ساری ان کے نظریات کی وجہ سے وہ اس وقت نہیں ہیں. اس لیے صورتحال بہت زیادہ چیلنجنگ ہے حکومت کے لیے. یہاں پہ ایک اور چیز پریپیئرڈنیس کی آپ نے بات کی، وہی میں نے عرض کیا کہ مصیبت جب پڑے گی تب ہم دیکھیں گے. تو یہ پریپیئرڈنیس کا تو کوسچن پیدا ہی نہیں ہوتا کیونکہ ہمارا مائنڈ سیٹ ہی ڈفرینٹ ہے. ابھی آپ حالیہ صورتحال میں صرف یہ دیکھیے، اس میں میڈیا کو اسپیشلی پن پوائنٹ کروں گا، بلوچستان میں ڈیزاسٹر کب سے سٹارٹ ہوا ہے. ہم عمران خان نواز شریف، عمران خان نواز شریف، عمران خان کے جلسے، عمران نواز شریف کے سٹیٹمنٹس، ہم ان سے باہر ہی نہیں نکل رہے. اور ہم نے بڑی لیٹ رسپونڈ کیا ایز میڈیا ٹوورڈز ڈیزاسٹر ان بلوچستان، اور اس کے بعد سلسلہ پھیلنا شروع ہوا. گریوٹی آف سچویشن، میڈیا کا کام ہے ایجوکیٹ کرنا، اور وہ ایجوکیٹ صرف عوام کو نہیں کرتی بلکہ وہ ریاست کو بھی کر رہی ہوتی ہے، اویئرنیس دے رہی ہوتی ہے. بہت ہی کرمنل نیگلیجنس ہے میڈیا کے حوالے سے، اور یہ شکایت رہے گی. اس کے بعد آپ اگر اگلی سطح پہ چلے جائیے تو پریپیئرڈنیس کا یہ عالم ہے کہ آپ کے پاس ایکوپمنٹ ہی نہیں ہے. آپ کے ڈیزاسٹر مینجمنٹ پروونشل بھی ہیں. اس کے بعد آپ نے آرمی کو جیسے آپ نے فرمایا لیٹ طلب کیا گیا. جو ایک ادارہ ہمارے پاس ہے اب اس کو جیسے مرضی دیجئے، لیکن ایک ویل آرگنائزڈ ویل ایکوپڈ ایک ہی ادارہ ہے پاکستان آرمی، اس کو بھی لیٹ طلب کیا گیا جس کی وجہ سے یہ نقصان ہوا. لپ سروس ہے، جتنی مرضی کرتے جائیں سیاستدان. صرف میں تو یہی، وہ ندیم قاسمی صاحب نے ایک فلڈ آیا تھا ماضی میں، تو اس میں ایک کتا لکھا تھا، کاش یہ سنگ دل سیاست باز، کاش یہ سنگ دل سیاست باز تھپکیوں سے نہ ہم کو بہلاتے، غم گساروں کے دردناک الفاظ مٹھی بھر چاول بن جاتے. تو یہ جو لپ سروس کر رہے ہیں سیاستدان، ہمارے آئیکونز، سوشل میڈیا آئیکونز، میرا خیال ہے کہ وہ مٹھی بھر چاول جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے اس وقت. اور اگر اتنا ہی کنٹریبیوٹ کر دے ہر شہری، ہر صاحب استطاعت شہری، تو بہت سارے معاملات کا حل ہو سکتا ہے. بے شک. جی، گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمیں سینئر اینالسٹ صابر شاہ صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. شاہ صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ کہ آپ نے بھی جوائن کیا. شاہ صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے بلیم گیم، دس از ناٹ دا رائٹ ٹائم ٹو کریٹیسائز اور ٹو بلیم، اٹس ٹائم ٹو بی یونائٹیڈ اینڈ موو فارورڈ اینڈ ہیلپ دا وکٹمز، ہیلپ دی فلڈ افیکٹیز. تو کیا پھر بھی ہم یہ بھول جائیں کہ یہ جتنا بھی جب سیلاب کی بات ہوتی ہے اور تباہی مچتی ہے، اور اس بار بھی ہو رہا ہے،
دس از آلسو ڈیو ٹو دا فیکٹ کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں اور سیاسی جماعتیں ہیں دے ہیو ناٹ بین ان فیور آف کنسٹرکٹنگ ڈیمز، جیسا کہ کالا باغ ڈیم کو بہت زیادہ اپوز کیا جاتا رہا، ابھی بھی کیا جا رہا ہے، کہہ رہے ہیں جی کالا باغ ڈیم اے این پی نے بہت زیادہ کیا تھا، اور ابھی یہ جس طرح کل رات کی خبر تھی چارسدہ کے کچھ علاقوں میں پانی بھی وہاں پر پہنچا ہے، گھسا ہے اندر علاقوں میں، لوگ وہاں سے نقل مکانی کر کے باہر آئے ہیں، منڈا ہیڈ ورکس جو ہے وہ برج ہی ٹوٹ گیا پورا، ایک بیچ میں سے آپس میں سپلٹ ہو گیا، رابطہ منقطع ہو گیا، اور ڈیم نہیں بنانا ہم نے۔ دیکھیے علی ممتاز صاحب، آپ سیاستدانوں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ بڑے ٹیلنٹڈ لوگ، اب ہوگا کیا آگے؟ جتنے بھی امیجز آ رہے ہیں جو میں نے آج جزیرہ پہ CNN اور BBC پہ دیکھے ہیں، ان امیجز کو یہ کیش کرائیں، بھیک مانگنے کا۔ جی صابر شاہ صاحب، جی صابر شاہ صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہوا، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس لوٹ کر آئیں گے تو یہیں سے صابر شاہ صاحب کی رائے لیں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ جی صابر شاہ صاحب، آپ بات اپنی مکمل کر لیجئے، وقفے سے پہلے ہم آپ سے بات کر رہے تھے لیکن رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ جی شاہ صاحب۔ جی علی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ سیاستدانوں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، یہ بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہیں۔ اب یہ جو امیجز میں دیکھ رہا ہوں فورن ٹیلی ویژن چینلز پہ، یہ سب کو کیش کروائیں گے، تاسا گداگری ان کے پاس بہت بڑا ہے، آرٹ بہت ہی زیادہ ہے۔ اب یہ لون ڈیفر کرائیں گے منگل پیر کو، میرا خیال ہے، یا منگل تک آپ کو IMF کا قرضہ بھی مل جائے گا۔ پھر آپ کے جو باقی ممالک نے آپ کے ساتھ 4-5 ارب ڈالر کے جو سرمایہ کاری یا جو قرضے کمٹ کیے ہیں وہ بھی آنا شروع ہوں گے۔ پھر آپ کو امداد ملنی شروع ہوگی، ورلڈ بینک اور IMF آپ کے قرضے کو ڈیفر بھی کرے گا۔ تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ کوئی سیاستدان نہیں ہے؟ اس کا ہمیشہ سیلاب آئے گا، ہمیشہ ریت اور مٹی کے باندھ ٹوٹیں گے، ہمیشہ کرپشن ہوگی، آرمی، رینجر اور جماعت اسلامی کی نظر آئے گی، لیڈر ایجنٹس بھی ہوں گی، بتایا جائے گا، 20% بتایا جائے گا، جتنی یہ دنیا سے آئے گی کے زلزلے کے ساتھ کھا جائے گا۔ جی شاہ صاحب، جی شاہ صاحب آپ غالباً سفر میں ہیں، اس وجہ سے آپ کی آواز ہم تک صحیح سے نہیں پہنچ پا رہی ہے۔ میں زیم خان صاحب کی طرف جاتا ہوں۔ خان صاحب، جو سوال ابھی میں نے شاہ صاحب سے پوچھا تھا وہی آپ کے لیے بھی ہے کہ کیا ڈیمز کی مخالفت کرنا آپ نہیں سمجھتے کہ ایک بہت بڑا جرم تھا، اور یہ جرم ہمارے سیاستدانوں نے کیا ہے، ان تمام پولیٹیکل پارٹیز نے کیا ہے جو ڈیم کی مخالفت کرتے رہے ہیں؟ علی ممتاز صاحب، اس وقت جو پرٹیکولر ڈیزاسٹر ہے، ان کی ان ڈیم سے کوئی ریلیونس نہیں ہے جن ڈیمز پر پاکستان میں کنٹروورسی رہی ہے۔ جس طرح کے لارج ڈیمز پر ہم بات کرتے رہے ہیں، کالا باغ ڈیم پر بات کرتے رہے ہیں، یا پیچھے ناردرن ایریاز میں جو بڑے ڈیم ہیں، یہ ڈیزاسٹر بالکل ایک مختلف طرح کا ہے۔ اس میں جو بارش آئی ہے، دیکھیے سندھ میں 5 گنا زیادہ بارش آئی ہے، جو سال میں بارش آتی ہے اس سے 5 گنا زیادہ بارش جو ہے وہ کوئی 2-2.5 مہینے کے اندر آ گئی ہے۔ اس کو کوئی ڈیم نہیں سنبھال سکتا، کیونکہ ہر گاؤں ہی ایسے بن گیا ہے جس طرح ایک ڈیم ہو، اور کئی تربیلا ڈیم کا پانی، اور وہ وزیر اعلیٰ صاحب بتا رہے تھے کہ 50 تربیلا ڈیم کا پانی جو ہے اس وقت سندھ میں پھیلا ہوا ہے۔ تو اس وقت اس ڈیم سے کوئی تعلق نہیں، لیکن جو آپ کا سوال کو اگر میں تھوڑا ریفریز کر لوں تو پھر اس کی بہت اہمیت بن جاتی ہے۔ وہ یہ ہے کہ ہم کیا واٹر مینجمنٹ، پانی کے دونوں پہلو، پانی کی کمی کا پہلو بھی اور پانی کی زیادتی کا پہلو بھی، کیا ہم واٹر مینجمنٹ کو پلان کر رہے ہیں اس کی تمام انداز میں؟ صرف ڈیم سے مسئلہ نہیں حل ہونے والا، کیا پورے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پانی کو ہم کیسے مینج کریں گے، کیسے پریزرو کریں گے، کیسے استعمال کریں گے، کیسے فیوچر کے لیے بچائیں گے، اور جب ایسی معاملہ آئے گا، زیادہ پانی ہوگا تو پھر ہم کیا کریں گے؟ مثلا رود کوئیوں کا مسئلہ ہم نے پہلے نہیں دیکھا تھا، رود کوئیاں ہمیشہ بہتی ہیں، ہم بچپن سے سنتے چلے آئے ہیں، لیکن اس سکیل کی تباہی میرا نہیں خیال کہ اس سینچری میں اس سے پہلے رود کوئیوں سے، جو کوسلمان سے پہاڑ سے نیچے پانی آتا ہے، میں اس کی بات، اب اس کے لیے ہمیں ایک نئی طرح کی پلاننگ چاہیے۔ تو ہمیں اپنے انوائرمنٹ کے بارے میں اور موسمیاتی تبدیلی کے بارے میں، پانی کے بارے میں، اور ان سب کا جو تعلق ہے، ایک بہت ہی اہم بات علی ممتاز صاحب، ان سب کا تعلق ہے سماجی ترقی سے۔ ٹھیک ہے، لوگوں کو بارش نہیں مارتی، لوگوں کو کچی چھت مارتی ہے۔ لوگوں کو گائے مرنے سے لوگ نہیں مرتے، لوگ غربت سے مرتے ہیں۔
खुशहाल लोगों का तो इसमें कुछ नहीं जाएगा ना जी। यानी लोगों को इस तरह मजबूत बनाना, उनको रिजिलियंट बनाना कि उन पर जो असरात हैं वो कम से कम पड़े। आपके शहर ऐसे हों कि उन पर डिजास्टर के असरात कम से कम पड़े। आपका माशरा ऐसा हो, सेहतमंद हो, तालीम याफ्ता हो, खुशहाल हो। अब जिसके देखिए बैंक अकाउंट में पैसे पड़े हैं 5-10 लाख, वो तो भूखा नहीं मरेगा ना, वो तो दूसरे शहर में जाके 2 महीने रह लेगा। लेकिन जो गरीब जिसके पास सिर्फ आज का खाना था या एक हफ्ते का था या एक महीने का था और एक गाय थी और 4 बोरियां उसकी पास गंदम की पड़ी हुई थी, उसके पास तो आज कुछ भी नहीं है, उसके बच्चे तो भूखे हैं। यानी पूरे आपने ये सोचना है कि लोगों को आपने प्लानिंग के सेंटर पे रखकर कैसे पाकिस्तान की माशरती तरक्की को लेकर चलना है कि इन डिजास्टर्स के असरात पाकिस्तान पर कम से कम पड़े। यानी हमें बड़े स्केल की प्लानिंग की जरूरत है। ठीक जी। शाह साहब, आपसे एक दफा फिर हमारा राब्ता हुआ है, आप शायद सफर में भी हैं, इस वजह से ये डिस्कनेक्ट हो जाता है। कोशिश करते हैं कि अब की बार आपकी बात मुकम्मल हो जाए। जी शाह साहब। जी मैं माफी चाहता हूँ अली, मैं मोटरवे पे हूँ तो शायद सिग्नल का मसला है। मेरी गुजारिश ये है कि 2010 के सैलाब आए थे ना, हाँ जी। उसमें ऑफिशियल फिगर है कि 44 अरब डॉलर का नुकसान हुआ था। इसी तरह जो जल्जला आया था 2005 का, उसमें भी कोई 70-80 अरब डॉलर का नुकसान हुआ। 170 अरब डॉलर का नुकसान हुआ 9/11 के बाद वॉरन टेरर पे। इस दफा फिर तकरीबन 70 से 80 अरब डॉलर का नुकसान एक्सपेक्टेड है। अब ये सारी अमाउंट कलेक्ट करें तो आपका जो जीडीपी है वो तकरीबन 700 अरब डॉलर पे चला जाता है, अगर ये नुकसान ना हुए हों तो, या कम से कम हुए हों। अब 700 अरब डॉलर का जीडीपी हो तो आप सोचें कि बगैर एक्सपोर्ट बढ़ाए या बगैर इम्पोर्ट को कम किए पाकिस्तान कितना खुशहाल है। यहाँ पे खुशहाली की कमी नहीं है, कुछ अल्लाह का अजाब है, कुछ हुक्मरानों की करप्शन है। ये मिट्टी के डैम फिर बनेंगे, फिर टूट जाएंगे। तो अब मैं अच्छा ये बताइएगा शाह साहब कि आप ये जो कह रहे हैं कि बाहर से अभी फंड्स आएंगे और इमदाद पहुंचेगी पाकिस्तान, तो जब ये बाहर से सारा पैसा आएगा और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले पाकिस्तानी भी ये पैसा बाहर भेजेंगे, क्योंकि मैंने अब तक देखा है कि वो बड़े फिक्रमंद हैं और वो मुख्तलिफ चैनल्स के बारे में मालूम कर रहे हैं कि किस तरह से किसके ज़रिए ये इमदाद पहुंचाई जा सकती है, तो फिर इसका ओवरऑल इम्पैक्ट हमारे इकोनॉमी पे क्या कोई इसका मुस्बत इम्पैक्ट आएगा जब बाहर से ये फॉरेन करेंसी आएगी? देखिए फॉरेन करेंसी लोग भेज तो देंगे। अब देखिए पीटीआई को भी वो दे सकते हैं, आर्मी को भी दे सकते हैं, हुकूमत की तो क्रेडिबिलिटी इतनी नहीं है। इम्पैक्ट ये होगा कि आपके जो कर्जों की वापसी है वो रोल ओवर होगा। जो किस्त हमने फर्ज कीजिए अक्टूबर में देनी है, कोई हमें कहेगा मार्च में दे दें, कोई कहेगा जून में दे दें। कर्जा माफ तो अब नहीं होगा, क्योंकि देखिए हमें गवादर, टेररिज्म और एटम बम को कैश कराते कराते 60-70 साल गुजर गए। कोई ना कोई बहाना हमारे पास होता है दुनिया को दिखाने के लिए। जहाँ भी बहाना होगा कि इधर गरीब की रिहेबिलिटेशन या उसको रिलीफ ना मिला तो जनाब यहाँ तो टेररिज्म हो जाए। और दुनिया डरती, दुनिया पैसे दे देती है, पैसा आगे का अपना रोल ओवर दे देती है कर्जों में। अब ये कब तक काम चलेगा, मैं तो ये आपसे पूछ रहा हूँ। ये तो ब्लैकमेलिंग भी है, ये तो गुरबत की आखिरी कहा है कि सूट पहन के महंगे महंगे हम पैसे मांगने चले हुए और इमेज दिखा रहे हैं दुनिया को। तो आप बताइए कि मैं कोई किताबी बात आपसे कर दूं कि हमें एक बहुत ईमानदार लीडरशिप चाहिए और जना पॉलिटिशियंस को बड़ा अच्छा होना चाहिए, हमें कौम की तरह काम करना चाहिए। क्या ये गुफ्तगू करते करते हम थक नहीं? क्या ये गुफ्तगू अब टेलीविजन चैनल्स पर यही होगी किताबी गुफ्तगू? किताबी गुफ्तगू से बाहर आए, हमें आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन चाहिए। योर इकोनॉमी हैज सफर्ड, एग्रीकल्चरल यील्ड बहुत बुरी तरह सफर की है, वाटर लॉगिंग एंड सैलिनिटी भी होगी, टीम और थोर जिसे आप कहते हैं, जमीनों की फर्टिलिटी तबाह होगी, फसलें तबाह होंगी, मार्केट में सब्जी और फल बहुत महंगे आएंगे, इन्फ्लेशन 42% ऑफिशियल है, 62% अनऑफिशियल होगी, 72-73% पर जाएगी। तो मुझे बताइए इकोनॉमी कहाँ जाएगी? ठीक हो गया शाह साहब, एक वक्फा हमें लेना है सर। वी हैव गॉट टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक ओवर हियर जी। ब्रेक के बाद वापस लौट कर आते हैं तो बात को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक जी। जैम खान साहब, ये बताइएगा कि अब आपको क्या नजर आ रहा है कि हमें अब एज अ नेशन ये पॉलिटिकल एक्टिविटीज को लेकर क्या करना चाहिए? जितना भी मामला चल रहे हैं इलेक्शन कमीशन के, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के, जल्द से खान साहब कह रहे हैं कि जी वो करेंगे, लेकिन वो उनके लिए फ्लड इफेक्टिव्स के लिए कर रहे होंगे, लोगों को मोबिलाइज वो करेंगे, तो होना क्या चाहिए फिर? साथ में बाई इलेक्शंस भी हैं।
علی ممتاز صاحب، یہ جو اس طرح کے ڈیزاسٹر ہوتے ہیں نا، اس کے قومی ذہن پر، جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں نا نیشنل سائیکی، یعنی آپ کی قومی یادداشت پر بہت گہرے اثرات ہوتے ہیں۔ 1970 میں جو آج بنگلہ دیش اور اس وقت مشرقی پاکستان ہے، اس میں ایک سائیکلون آیا تھا، اس سائیکلون کا نام تھا سائیکلون بھولا۔ اس سائیکلون میں کچھ لگ بھگ 5 لاکھ افراد جو ہے وہ مر گئے تھے، اور اس پر بنگلہ دیش جو ہے، مشرقی پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ اتنے ناراض تھے مغربی پاکستان سے اور اچھا ریسپانس نہ ہونے پہ، کہ بنگلہ دیش بننے کی ایک بڑی وجہ وہ سائیکلون اور اس کا ریسپانس بھی تھا۔ اس کے مقابلے میں 2005 میں جو حکومت کا اور عوام کا ریسپانس تھا کشمیر میں، اس نے کشمیر کو پاکستان سے بہت جوڑ دیا تھا۔ آج یہ علاقے آپ دیکھیں، جن جن علاقوں میں یہ مصیبت آئی ہے وہ ایسے علاقے ہیں جو محرومی کا گلہ کرتے ہیں، جو محرومیوں کا شکار ہیں۔ جنوبی پنجاب کے علاقے، بلوچستان کے علاقے، سندھ کے علاقے، کے پی کے وہ علاقے، ان صوبوں کے بھی وہ علاقے ہیں جو محروم ترین ہیں۔ اگر سیاستدان مل کر اس وقت توجہ نہیں دیں گے، ہم آواز نہیں ہوں گے، ان کے دکھوں پر مرہم نہیں رکھیں گے، اور ان کی سمبولک انوالومنٹ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ نظر آئے کہ وہ اس دکھ میں شریک ہیں، تو یہ ایک ایسا زخم ہوگا جو آسانی سے مندمل نہیں ہوگا، ٹائم لگے گا۔ ٹھیک، تو مبشر بخاری اس صاحب، وقت آخری بات، اس وقت ضروری یہ ہے کہ باقی پالیٹکس کو روک کر تمام سیاستدان ایک آواز ہوں اس دکھ کے معاملے میں۔ ٹھیک، مبشر بخاری صاحب، واٹس یور ٹیک آن اٹ؟ جتنی بھی یہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں ان کو لے کر اب کیا کرنا چاہیے؟ کئی تو بڑے ضروری معاملات ہیں، جیسے کہ کنٹمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگز ہیں، یا کچھ اور بھی معاملات جو چل رہے ہیں الیکشن کمیشن کے، ان کو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دے نیڈ ٹو بی پٹ ٹو اے اسٹاپ فار another سے 2 مہینے کے لیے؟ دیکھیے، میرا خیال ہے کہ لا میں ڈسرپشن نہیں ہونی چاہیے، لیکن جہاں پہ 8 سال ایک کیس کو ڈیسائیڈ ہونے میں لگے ہیں، وہاں 2 مہینے اور کر لیں گے تو کوئی عرض نہیں ہے اس میں۔ ٹھیک ہے، لیکن اس بات کو میں سیکنڈ کروں گا کہ اس وقت اشد ضرورت ہے ہمیں، اگرچہ ایک دن کی ہو یا چند گھنٹوں کی ہو، آل پارٹیز کانفرنس کی، جس میں عمران خان صاحب کی شرکت بھی ہو، چونکہ ابھی تک وہ مرکزی دھارے میں یعنی اس طریقے سے یونٹی کے ساتھ نہیں آنا چاہ رہے، بلکہ ان کے جو کامریڈز ہیں ان کے بیانات کافی ڈسکریجنگ ہیں۔ مثلا آئی ایم ایف کے پلان کے حوالے سے جو فواد چودھری صاحب نے کہا 2 صوبوں میں امپلیمنٹ نہیں کریں گے یا اس طرح کی بات، یہ ڈسکریجنگ ہے۔ یہ اس وقت موقع نہیں ہے کہ آپ پولیٹیکل سکور سیٹل کریں۔ اس وقت امیڈیٹلی جو ہماری سینٹرل لیڈرشپ ہے، وہ حکومتی پارٹیز ہوں یا عمران خان صاحب ہوں، ان کا سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ایک آل پارٹیز کانفرنس بلائیں جس میں تمام سٹیک ہولڈرز ہوں، اور ہمیں اس وقت ایک نیشنل پالیسی کی ضرورت ہے، کیونکہ چیلنجز تو ابھی آنے ہیں، ڈسٹرکشن از انڈر وے، اور اس کے بعد جو چیلنجز ہیں وہ زیادہ ہاریبل ہوں گے۔ آپ کا پاورٹی گراف جس طریقے سے اوپر جائے گا، فوڈ شارٹیج جس طریقے سے پیدا ہوگی، اور جو آپ کی اکانومی فردر کرنچ میں جائے گی، وہ بڑی ہاریبل سچویشن ہوگی پاکستان کے لیے۔ اگرچہ ایسے وقت میں پھر انٹرنیشنل کمیونٹی ضرور کچھ نہ کچھ ریسکیو کرے گی، لیکن وہ کافی نہیں ہوگا۔ ہمیں کس طریقے سے نپٹتا ہے، اس کے لیے پوری لیڈرشپ کو ایک پیج پہ آنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک، مبشر صاحب، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا، آپ کا شکریہ ہم ادا کرتے ہیں۔ زیم خان صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ، صابر شاہ صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، جیسے کہ آج کے پروگرام میں ہم نے ڈسکس کیا ہے، ایک کنسالیڈیٹڈ ایفرٹ ہونا بہت ضروری ہے، اینڈ ان مائی پرسنل اوپینین جتنے بھی پولیٹیکل اختلافات ہیں یا جتنے بھی آپس کے معاملات چل رہے ہیں، ان کو بیان بازی بھی خاص طور پہ، کیونکہ بیان بازی آج بھی ہو رہی ہے، شیخ رشید احمد صاحب کا بیان آیا، بلاول صاحب کا بیان آیا، فواد چودھری صاحب کا آیا، یہ بیان بازی کو بھی ایک طرف رکھ کر ابھی صرف اور صرف جو سیلاب سے متاثرہ ہیں ان کی ریلیف کے لیے اور ان کے ریسکیو کے لیے بات ہونی چاہیے۔ مجھے ممتاز کو آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔